अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बाबर डोगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की बड़ी खबर ये है कि हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है, प्राइम मिनिस्टर ने ये फैसला कर लिया है कि वो किसी सूरत में शुगर मिल मालकान के खिलाफ, चीनी माफिया के खिलाफ हथियार नहीं फेंकेंगे, घुटने नहीं टेकेंगे और शुगर माफिया को, चीनी माफिया को हर सूरत में चीनी की कीमतें कम करनी पड़ेंगी। और एक बड़ी खुशखबरी ये भी है कि मार्च और अप्रैल में चीनी की कीमतें बहुत कम होने जा रही हैं। ये किस तरह से कम होंगी, इसकी डिटेल्स हम आपको देते हैं। इस वक्त मार्केट में चीनी की कीमत 95 रुपये से 110 रुपये किलो है, जो कि बहुत महंगी है। हुकूमत की बार बार वार्निंग के बावजूद, हुकूमत के बार बार कहने के बावजूद शुगर मिल मालकान ने हुकूमती अहकामात हवा में उड़ा दिए हैं और वो किसी सूरत में चीनी की कीमतें कम करने को तैयार नहीं हैं। आपने देखा होगा बार बार टेलीविज़न पर, मुख्तलिफ चैनल्स पर और अखबारात में ये इश्तहारात आ रहे हैं कि जनाब चीनी हमें महंगी मिल रही है, हमें जल्दी क्रशिंग का कहा गया था, गन्ने में मिठास कम थी, गन्ना हमने महंगा ख़रीदा है, लिहाजा हम चीनी कम नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत, प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो डटे हुए हैं कि नहीं, हर सूरत में इनको कीमतें कम करना पड़ेंगी। इस सिलसिले में पीछे कैबिनेट की मीटिंग हुई। उस कैबिनेट की मीटिंग में ये डिसाइड किया गया है कि अगर मिल मालकान, शुगर मिल मालकान चीनी की कीमतें कम नहीं करते तो हुकूमत ने टीसीपी को, ट्रेड कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान को 8 लाख टन चीनी बाहर से मंगवाने की इजाज़त दे दी है। इस सिलसिले में मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि शुगर मिल मालकान ने ये मुसद्दका इतलात हैं कि उन्होंने मार्च और अप्रैल में, यानी कि रोज़ों के दौरान, माह रमज़ान में या उससे पहले चीनी की बुकिंग की है, जो कि 125 रुपये से लेके 140 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से बुकिंग की है। जिसका मतलब ये है कि मिल मालकान ये साजिश कर रहे हैं कि मार्च अप्रैल में चीनी की कीमतें 140 रुपये किलो तक ले जाएं और जिसका सारा जो वज़न है वो गरीब आवाम को उठाना पड़ेगा। और ये गरीब आवाम का माह रमज़ान में खून चूसने का फैसला कर चुके हैं और इस सिलसिले में बुकिंग शुरू कर दी है। दूसरी तरफ हुकूमत को जब पता चला कि ये मिल मालकान बजाय कि चीनी की कीमतें कम करें, ये मार्च और अप्रैल में इन्होंने 125 से 140 तक की बुकिंग स्टार्ट कर दी है। गवर्नमेंट ने फैसला किया कि 8 लाख टन गंदम जो है वो बाहर से इम्पोर्ट की जाएगी। इस सिलसिले में टीसीपी, ट्रेड कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान जो है, उन्होंने फरवरी में वो टेंडरिंग कर रहा है। मार्च में ब्राज़ील और इंडिया की जो चीनी है वो मार्केट में आ जाएगी, जो कि कम कीमतों पर अवेलेबल होगी। और मार्च के शुरू में टीसीपी जो है वो इन ब्राज़ील और इंडिया से चीनी ख़रीदेगा और वो मार्च के एंड में मार्केट में आ जाएगी। खुशखबरी ये है कि इस चीनी की कीमत 80 रुपये किलो होगी, यानी कि ये चीनी जो है वो आम आदमी को 80 रुपये किलो मिलेगी, जिससे ये जो चीनी माफिया या शुगर माफिया है इसकी कमर टूट जाएगी। इस सिलसिले में और भी चीज़ें सामने आई है। कैबिनेट ने यह भी फैसला किया है कि किसी सूरत में इन मालकान को, इन शुगर मिल मालकान को चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो इस वक्त क्रशिंग सीज़न है, चीनी सरप्लस है, लेकिन इसके बावजूद मिल मालकान जो है वो मुख्तलिफ किलो बहानों से डटे हुए हैं कि उन्होंने चीनी की कीमतें कम नहीं करनी और चीनी की कीमतें जो है 95 रुपये से 110 रुपये के दरमियान रोटेट कर रही हैं। नाज़रीन, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस साल जो चीनी की क्रशिंग हुई है, इस वक्त जो क्रशिंग हुई है वो तकरीबन 50 लाख टन है, जबकि पाकिस्तान की टोटल जो डिमांड है चीनी की वो कोई 54 लाख के करीब है, यानी कि 4 लाख का शॉर्टफॉल है। लेकिन पिछले साल ये शॉर्टफॉल जो था वो तकरीबन 8 लाख टन का था। अगर टीसीपी 8 लाख टन चीनी बाहर से लेके आता है तो फिर इसका मतलब कि चीनी सरप्लस हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, और जब ज़्यादा हो जाएगी और मार्केट में अवेलेबल होगी तो इनके पास कोई गुंजाइश नहीं रह जाएगी कि वो चीनी जो है
وہ مہنگی بیچیں. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے جو کہ سب کو اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ اس دفعہ حکومت نے شوگر مافیا کے خلاف بھرپور سٹینڈ لیا. اس دفعہ حکومت نے خاص طور پر کین کمشنر پنجاب زمان بھٹو جو ہیں بڑے ایماندار آفیسر ہیں, انہوں نے بڑی سختی کی اور یہ یقین دہانی کی کہ شوگر مل مالکان کسانوں کو پیسے یا گنے کی ادائیگی 100% کریں. پچھلے سال 80% گنے کی ادائیگی ہو سکی تھی, لیکن اس سال ابھی تک 90.55% گنے کی ادائیگی ہو چکی ہے. تقریباً 95 ارب روپے کی ادائیگی ہو چکی ہے. یہ حکومتی اقدامات جو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. یہ مل مالکان جو عوام کا بھی خون چوستے ہیں اور کسانوں کا بھی خون چوستے ہیں, اس دفعہ ان کے ساتھ سختی کی گئی, جس کے نتیجے میں کسانوں کو ان کے گنے کی قیمت جو ہے وہ ملی ہے. حکومت ہے اس سلسلے میں حکومت نے جو صوبائی حکومتیں ہیں, وفاقی حکومت نے, پرائم منسٹر نے صوبائی حکومتوں سے کہا ہے کہ وہ مل مالکان کے ساتھ سختی سے پیش آئیں. کسی صورت میں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اور ان کے ساتھ سختی کریں. چاہے وہ کسانوں کی قیمتیں ہیں, چاہے وہ کسانوں کی کو بروقت ادائیگی کی بات ہے, یا یہ جو چوری سے چینی باہر بھیج دیتے ہیں اس چیز کا ایشو ہے, اس کو بھی الاؤ نہیں کیا جائے گا. یہ اپنے گوداموں میں چینی رکھ کر بیٹھے رہیں جتنا سا بیٹھ سکتے ہیں. الٹیمیٹلی گوداموں میں چینی رکھ کے بیٹھے رہیں گے تو نقصان انہی کو ہوگا. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ مل مالکان جو ہیں انہوں نے 50 لاکھ ٹن گندم تو چینی جو ہے وہ تو کرش کر لی ہے. یہ کاغذوں میں 50 لاکھ شو کر رہے ہیں, لیکن سرکاری اعداد و شمار یہ کہہ رہے ہیں, حکومتی اعداد و شمار یہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً انہوں نے 5 سے 6 لاکھ ٹن چینی جو ہے وہ آف دی بک بھی کرش کی ہے, وہ بنائی ہے. یہ وہ چینی ہے جو کہ ریکارڈ میں شو نہیں کی گئی. اس چینی پہ یہ جو شوگر مافیا وہ ٹیکس بھی بچائے گا. وہ انہوں نے کسانوں سے کم ریٹ پر خریدی ہے, وہ بھی کاغذوں میں نہیں شو کیا گیا, اور اس کے ساتھ یہ کوشش کریں گے کہ یہ 6 لاکھ ٹن چینی جو ہے وہ کسی طرح سے باہر سمگل کر دی جائے. لیکن وفاقی حکومت جو ہے انہوں نے پنجاب حکومت کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ ان کے گوداموں پر نظر رکھی جائے اور ان کو کسی صورت میں یہ جو چینی ہے وہ باہر نہ نکال سکیں, سمگل نہ کر سکیں. تو شوگر مافیا کے جو ہے شوگر مالکان جو ہیں ان کے لیے خاصی مشکل ٹف ٹائم ہے. پرائم منسٹر عمران خان جو ہیں انہوں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ کسی صورت میں وہ ان کو عوام کا خون نہیں چوسنے دیں گے. مارچ اپریل میں چینی 80 روپے کلو بکے گی, اور وہ جو آرٹیفیشل انہوں نے مصنوعی طور پر چینی کی جو شارٹیج پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کا بھرپور توڑ نکال لیا ہے. 8 لاکھ ٹن گندم چینی جو ہے جب وہ مارکیٹ میں آ جائے گی مارچ اپریل میں, اس سے چینی کی قیمتیں خاصی کم ہو جائیں گی, 80 روپے کلو ہو جائیں گی. اس کے بعد پھر اگر یہ پھر بھی باز نہیں آتے تو دوبارہ بھی چینی باہر سے منگوائی جا سکتی ہے. تو میں داد دوں گا عمران خان کو, اپریشیٹ کروں گا کہ چلیں یہ جو بار بار کچھ خاص میڈیا کا جو طبقہ ہے جو بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ جی مافیاز کی حکومت ہے, مافیاز کی حکومت ہے, حکومت مافیاز کے سامنے سرنڈر کر رہی ہے, تو حکومت مافیا کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہی. 95 ارب روپے کی خطیر رقم ان مل مالکان کی جیب سے نکال کے کسانوں میں بانٹی گئی ہے. کسانوں کو 95 ارب کی ادائیگی ہو چکی ہے, جو پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا, پہلی مرتبہ ہوا ہے. اور چینی جو ہے وہ سستی ہونے جا رہی ہے, چینی عوام کو سستی ملے گی. یہ جو رمضان میں چینی مہنگی بیچنے کی سازش کی گئی تھی اس سازش کا توڑ نکال لیا گیا ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد اس شوگر مافیا کی کمر بھی ٹوٹے گی. اور میں عوام کو حکومت کا ساتھ دینا چاہیے, حکومت جو ہے بیوروکریسی کو حکومت کا ساتھ دینا چاہیے. حکومت کی نیت ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ باقی جو مافیاز ہیں ان کے خلاف بھی حکومت جو ہے وہ اسی طرح سے مقابلہ کرے گی, اور باقی اشیاء کی قیمتیں جو ہیں وہ بھی کم ہوں گی. ناظرین, میرے پروگرام کو دیکھتے رہیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.